बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद जावेद गफ़ारी है और मैं शोबा सहाफ़त से मुंसलिक हूँ। पाकिस्तान में लिखता हूँ, बोलता भी रहा हूँ। आप लोगों से बात इस तरह सोशल मीडिया पर भी होती रहती है। आज जो मैं बात करना चाह रहा हूँ वो इंडिया के एक और चोरी से पर्दा उठाना चाह रहा हूँ। मैं उसे चोरी ही कहूँगा क्योंकि अम्मार इकबाल एक नौजवान शायर है। पाकिस्तान के कराची से उनका बेसिकली ताल्लुक़ है, लेकिन आजकल रिहाइश पजीर लाहौर में हैं। उनसे मुलाकातें हुई हैं हाल में कुछ बहुत ज़्यादा, और उनसे जान पहचान भी बहुत ज़्यादा हुई है। कोई अब से तकरीबन 15 घंटे पहले उन्होंने एक स्टेटस अपडेट किया जिसके अंदर उन्होंने एक तज़किरा किया कि उनकी शायरी को पहले जॉन एलिया से मंसूब किया गया। जॉन एलिया ने नहीं किया था, ये जॉन एलिया को पसंद करने वालों ने इनकी शायरी, क्योंकि माशाल्लाह बहुत वज़नदार शायरी करते हैं, बहुत मोहब्बत का उनसर भी इसके अंदर शामिल होता है और दिल से लिखते हैं। और जब आप इनको कलाम पढ़ेंगे या इनका कलाम सुनेंगे, सवाल ही नहीं पैदा होता आप दाद दिए बगैर रह जाएं। तो ये वो उनका जो स्टेटस है, मैं उसकी तरफ वापस आता हूँ कि 2.5 गज़लें थीं अपने कने कि मेरी जानिब, या मैंने जो लिखी हैं वो 2.5 गज़लें हैं। एक हुई जॉन एलिया से मंसूब, एक पिछले दिनों मोहसिन नकवी से मंसूब कर दी गई, और जो शेर बच गए थे वो पड़ोसी मुल्क से इन हजरत के हौसले की नज़र हो गए। जोश व जज्बा मुलाहिजा कीजिए भाई का हम तो पंखे हो गए हैं भाई। मतलब ये लिखते हैं, बहुत वज़नदार लिखते हैं। और ये लास्ट वाली लाइन जो है वो मैं समझने से तो कासिर हूँ, लेकिन ये आप सुने। इनकी दिलों की धड़कन मैं महसूस कर रहा हूँ और इनके एहसास की तर्जुमानी मैं इंशाल्लाह करके जाऊंगा कि जिंदगी, मुझे थोड़ा सा फ्लो में आने दीजिए, कि जिंदगी जब ढलान से उतरे, ये दुआ है कि शान से उतरे। जिंदगी जब ढलान से उतरे, ये दुआ है कि शान से उतरे। बातों बातों में रात तक जाए, एक बाली न कान से उतरे। बातों बातों में रात तक जाए, बातों बातों में रात तक जाए, एक बाली न कान से उतरे। हाथ मैं भी लगाए बैठा हूँ, घाट मैं भी लगाए बैठा हूँ, कब शिकारी मचान से उतरे। घाट मैं भी लगाए बैठा हूँ, घाट मैं, देखिए फ्लाइंग किस दे रहे हैं, खुदा की कसम इतना खूबसूरत सुन रहे हैं आप हजरात। मैं कोई खुशामदी नहीं हूँ, ना मैं चाटुकारिता कर रहा हूँ। आप यकीन करें मेरा जीव चाह रहा है कि मैं शेर बाद में पढ़ूँ, आप लोगों के हाथ पहले छूँ लो। जिस मोहब्बत से आप सुन रहे हैं कि जिंदगी जब ढलान से उतरे, ये दुआ है कि जब यकीन करें, जब मंडी में सोना सोने के भाव बिक जाता है तो बड़ी खुशी होती है कि जिंदगी जब ढलान से उतरे, ये दुआ है कि शान से उतरे। बातों बातों में रात कट जाए, एक बाली न कान से उतरे। घाट मैं भी लगाए बैठा हूँ, कब शिकारी मचान से उतरे। मतलब मुलाहिजा करिए कि आयत इश्क रवानी में पढ़ी जाती है। आयत इश्क रवानी में पढ़ी जाती है। जी, आपने देखा कि घात मैं भी लगाए बैठा हूँ। ये जो कलाम था ये अम्मार इकबाल का है। अम्मार इकबाल माशाल्लाह एक मंझे हुए नौजवान शायर हैं जिन्होंने अपना बहुत ही प्यार से एक एहतजाज रिकॉर्ड करवा दिया है। ये इन्होंने 15 घंटे पहले जो है वो पोस्ट शेयर की थी। अब तक 1.7 के यानी कि 1700 लोगों ने देखी, 12 इसके ऊपर शेयर्स किए और 151 जो एक्शंस या रिएक्शंस इसको बोलते हैं वो लोगों ने दिखाए, जिसमें 5 से मोहब्बत का इजहार किया गया। मतलब जो लोग हैं वो जानते हैं कि ये जो नज़म है ये मनोहन हमारे भाई अम्मार इकबाल की है, लेकिन ये इंडियन चोर जो कि शायर थे, जो उधर बोल तो जो बातें कर रहे थे वो तो इनकी हो सकती है, लेकिन ये जो कलाम जो पढ़ रहे हैं ये मेरे भाई और हमारे पाकिस्तानी शायर अम्मार इकबाल का है। तो जनाब शायर साहब, आपको शर्म आनी चाहिए, और इंडियन है आप, आपको वैसे भी शर्म आनी चाहिए कि आप लोग चोर
ہمیشہ چوری کرتے ہو. کبھی آپ ابرار الحق کا گانا چوری کرتے ہو, کبھی آپ کوئی اور ہمارے جو اچھے شاعر حضرات ہیں ان کے گائے ہوئے, ان کے لکھے ہوئے گانے, ہمارے اچھے گلوکار ان کے لکھے ہوئے گانے چوری کرتے ہو. ابھی آپ نے ایک نوجوان شاعر کو آپ کریڈٹ کیوں نہیں دیا؟ آپ نے بالکل داد وصول کر لی. آپ کا دل کر رہا تھا کہ آپ ہاتھ چوم لیں ان کے جو آپ کو فلائنگ کس دے رہے ہیں, اور میرا دل کر رہا ہے میں جہاں پہ آپ کو فلائنگ جوتا ماروں جو آپ نے حرکت کی ہے. آپ کو شرم آنی چاہیے. عمار اقبال جو کہ پاکستانی شاعر ہیں, ان کا آپ نے نام لیے بغیر ان کے کلام کو استعمال کیے, لوگوں سے داد لیے, لوگوں سے آپ محبت بٹور رہے ہیں. چور ہیں آپ شاعر صاحب. آپ کی تصویر تو آ رہی ہے, لیکن میں آپ کو, کیونکہ آپ اتنے نامعلوم ہے کہ آپ کا میں نام نہیں جانتا, جو بیچ میں سے یہ نام آ رہے تھے ان میں ایک نام تمش کچھ کر کے گزرا ہے. یہ کانٹیکٹ نمبر ہے جناب, اس کے اندر جو دے رہے ہیں ویڈیو کے اندر, آرگنائزر کا ہوگا یا جو بھی اس نے یہ ویڈیو کمپوز کی ہے, 9997640286. یہ واٹس ایپ نمبر انہوں نے دیا ہوا ہے. انڈین جو صاحب تھے جنہوں نے یہ ویڈیو کمپوز کی ہوگی یا بعد میں ایڈٹ کی ہوگی, اس کے بعد انہوں نے تشہیر کی ہوگی. لیکن یہ پروٹیسٹ جو میں اس وقت ویڈیو کے ذریعے کر رہا ہوں, کیونکہ عمار اقبال ایک محبت کرنے والے لکھتے ہیں, صرف شاعری لکھتے ہیں, محبت سے لکھتے ہیں. انہوں نے جو احتجاج کیا ہے وہ بھی انہوں نے محبتانہ انداز میں کیا ہے. لیکن کیونکہ ہم تو صحافی ہیں, ہم تو چیز کو جس طرح کی ہوگی اس طرح بیان کرنے کی کوشش کریں گے. وہ غصہ جو آپ نے ہمیں دلایا ہے ہمارے بھائی کی چوری کر کے, اور چوری کے اوپر سینہ زوری کر کے, آپ کی باڈی لینگویج جو آپ بتا رہے ہیں وہ آپ کا دل کر رہا ہے ہاتھ چوم لوں, یہ وہ اپنی داد بٹورنے کے لیے آپ اس طرح کی لینگویج یوز کر رہے ہیں. اور تھکے ہوئے شاعر اپنی شاعری نہیں کر سکتے ہو تو اس کا کریڈٹ تو دو نا جس کی وہ شاعری ہے. آپ کو شرم آنی چاہیے. آپ پاکستان کے اس نوجوان شاعر عمار اقبال سے باقاعدہ معافی مانگیں. اپنا یہ جو سٹیٹمنٹ ہے, یہ جو آپ نے ویڈیو شاعری کی شکل میں اس کے اوپر فیس بک پہ لگایا ہے, اس کے ساتھ اپنا بیان جاری کریں جس میں آپ معافی مانگیں عمار اقبال سے کہ عمار اقبال صاحب, میں نے آپ کے آپ کی اس کو نظم کو چوری کر کے داد رسیو کی, لوگوں سے محبت رسیو کی, اور آپ کا نام تک نہیں لیا. اس پر میں شرمندہ ہوں, اور آپ کو ہونا بھی چاہیے. لیکن آپ کمینے شاعر کیوں شرمندہ ہوں گے؟ کیونکہ آپ کو تو تمیز ہی نہیں ہے کہ کسی کی چوری کری جاتی ہے تو اس کو کم از کم بتایا تو جاتا ہے. آپ نے یہ تو آپ کو پتہ ہے پوری نظم آپ نے جس طرح پڑھی ہے, آپ نے رٹی ہوئی تھی, تو اس کا مطلب ہے آپ یہ بھی جانتے ہوں گے کہ یہ عمار اقبال کی نظم ہے. آپ کو عمار اقبال کا نام لینا چاہیے تھا. آپ ضرور پڑھیں یہ نظمیں. عمار اقبال لکھتے اسی لیے ہیں تاکہ وہ لوگوں سے محبت رسیو کی جائے اور لوگوں کی محبت کا حصہ بنا جائے, لیکن چوری کر کے نہیں, اور اوپر سے سینہ زوری کر کے نہیں. انڈین آپ ہمارے تمام جو دوست ہیں ان سے جو اچھا کام کر رہے ہیں ان سے محبت کرتے ہیں, لیکن چوروں سے نہیں. نہ پاکستان میں, نہ انڈیا میں, نہ کہیں پہ بھی. چور صاحب, شاعر صاحب نہیں کہوں گا آپ کو کیونکہ آپ تو چور ہیں. چور صاحب, ہمارے جو شاعر ہیں عمار اقبال, ان سے معافی مانگیں, ان کا یہ کریڈٹ ان کو واپس کریں. اور یہ جو میرا ویڈیو بیان دینے کا مقصد یہی تھا کہ عمار اقبال, یو آر اے گریٹ پوئٹ, اللہ تعالیٰ بلیس یو مور اینڈ مور. اور میرا جو آپ سے پہلے ہی محبت تھی وہ اس میں اضافہ ہوا ہے. اس میں آپ کا جو یہ احتجاج کرنے کا بڑا پیارا سا سٹائل ہے نا, اس سے مجھے اور محبت ہو گئی ہے. آپ کے سٹائل سے, آپ سے تو محبت ہے ہی. اللہ تعالیٰ آپ کے قد میں, آپ کے قلم میں, آپ کی محبت میں, آپ کے خلوص میں, آپ کے پیار میں مزید اضافہ کرے. جزاک اللہ.